औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। ARYQTV से प्रोग्राम नुक्ता नज़र के साथ आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब आपकी खिदमत में हाजिर है। मोहतरम नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम एक मौजू का इंतखाब करते हैं और असर हाजिर में उस मौजू पर उठने वाले एतराज़ात व सवालात के जवाब तलाश करने की कोशिश करते हैं। आज भी एक इंतहाई मुनफरिद और मालूमाती मौजू लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज का हमारा मौजू है समाजी खिदमात, मिशन या फैशन। इस अहम मौजू पर गुफ्तगू के लिए मेरे साथ मौजूद हैं नौजवान आलिम दीन, बहुत खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू करते हैं हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल नूरानी साहब। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। और इनके साथ मौजूद हैं, बहुत खूबसूरत अंदाज में बात करते हैं, मुदल्लल गुफ्तगू करते हैं और जामिया कराची से वाबस्ता हैं, माहिर तालीम हैं, जनाब डॉक्टर प्रोफेसर मोहम्मद अहमद कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप भी तशरीफ़ लाए। मतलब नाज़रीन, हमारे माशरे में कई लोग ऐसे हैं जो ये दावा करते हैं कि हम समाजी खिदमत का फरीज़ा सर अंजाम दे रहे हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो ये दावा करते हैं कि हम खिदमत इंसानियत का फरीज़ा अंजाम दे रहे हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जो लोग ये दावा कर रहे हैं वो इसे मिशन वाकई समझते हैं, मकसद उनकी ज़िंदगी का वाकई खिदमत इंसानियत है, या ये सिर्फ वक्त गुजारने का एक ज़रिया है, एक फ़ैशन है, एक फ़ोटो सेशन है, या फिर ये एक ऐसा तरीक़ा बन चुका है कि जिसकी वजह से लोग माशरे में अपना मकाम बनाना चाहते हैं। इस अहम मौजू पर हम गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले तो ये बताएं कि समाजी खिदमत करना किस किस के लिए लाजिम है, कि हर शख्स को करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में बात यह है कि जैसे आपने गुफ्तगू में फरमाया था पहले भी कि कुछ लोग दावा करते हैं, तो दावे के लिए जवाब दावा ज़रूरी है। तो सवाल यह है कि दावा जो कर रहा है शख्स, क्या नतीजा भी वही निकल रहा है जो कुछ वो कह रहा है, या इसके अलावा? एक अहम बात यह है। और दूसरी बात, बेशक ये जो समाजी बहबूद या वेलफेयर के काम या सोशल इंटरेक्शन, ये मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी का एक मिशन था और उन्हीं के पैगाम का ये हिस्सा है जो आज की दुनिया में मुसलमानों ने भी और गैर मुसलमानों ने भी उसको अपनाया मुख्तलिफ नामों से। ठीक। दूसरी बात, आप ये महसूस करेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ईफ़ औरत के लिए सामान उठाकर उसके घर पहुंचाना, बच्चों और बड़ों के लिए जो उनकी ज़रूरियात ज़िंदगी फराहम करना, जो बीमार लोग हैं उनके घर जाकर तीमारदारी करना, और इसके साथ साथ जो पहली इस्लामी रियासत जिसको आप मदीना मुनव्वरा की रियासत कहते हैं, इस्लामी फलाही रियासत, उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपने सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन को जमा करना और ये हिदायत देना कि कुरान करीम की जो तालीम है, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, का क्या मकसद है और ये किस जानिब इशारा करती है, इसको आप कहते हैं प्रैक्टिकल सोशल वर्क। यानी आप ये कहते हैं कि हर शख्स पर लाजिम है? देखिए, लाजिम का लफ्ज़, अगर लाजिम का लफ्ज़ आप इस्तेमाल करते हैं बमाने मैंडेटरी, तो यकीनन हर शख्स का ये फ़र्ज़ है कि वो मिल्लत की भलाई के लिए और इंसानियत की भलाई के लिए, मैं सिर्फ मिल्लत इस्लामिया ही की बात नहीं कर रहा, इंसानियत की, क्यों कि वमा अरसलना का इल्ला रहमतुल्लिल आलमीन का मकसद ये है कि इंसानियत की बात हो रही है। सही। अच्छा मुफ्ती साहब, ये बताएं कि क्या तरीक़ा होना चाहिए आज के दौर में? जैसे डॉक्टर साहब ने फरमाया, हुजूर ने तो ये तरीके जो जो उनकी ज़िंदगी में आते रहे हुजूर ने वो किए, क्या आज भी वही तरीक़े या उन्हीं तरीक़ों पर खिदमत खल्क हो सकती है, या नए तरीक़े जो आए हैं उन पर भी की जा सकती है? और जायज़ नाजायज़, अच्छे बुरे और रियाकारी से बचकर रियाकारी के साथ तरगीब के लिए तरीक़ा क्या होना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समाजी खिदमत असल में एक ऐसा उन्वान है कि जिसका ताल्लुक़ इंसानियत के साथ है, माशरे के साथ है। और ज़ाहिर है कि जिस तरह इंसानों के तकाज़े बदलते रहते हैं, माशरती तकाज़े बदलते रहते हैं, तो इसी तरीके से हम समाजी खिदमत के लिए भी हम तयन नहीं कर सकते कि ये चीज़ें खिदमत में शुमार की जाएंगी और ये चीज़ें खिदमत से खारिज होंगी। ऐसा कोई ज़ाब्ता नहीं है। हर दौर के अंदर मुख्तलिफ़ तरीक़े उसके रहे हैं, जैसी लोगों की ज़रूरियात और नीड्स रही हैं, उसकी तकमील के लिए उसी तरह लोगों ने उठकर आपस में यकजहती के साथ उन तमाम लोगों के लिए, इंसानियत के लिए खिदमत फ़राहम की हैं। हुज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अपने ऐलान नबूवत से क़बल उस वक्त के जब मक्का मुकर्रमा में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अभी नबूवत का ऐलान नहीं फरमाया था, तो उस वक्त जो माशरे के अंदर जुल्म तशद्दुद और बर्बरियत थी, उस वक्त भी कुछ ऐसे लोग थे कि जिनके दिल में हमदर्दी थी इंसानियत की, और उन चंद लोगों ने मिलकर आपस में एक मुआहिदा किया जिसको आज तारीख़ में हल्फुल फजूल का मुआहिदा कहा जाता है। वो जितने अफराद थे उनके नाम सबके
جیسے تک تاریخ بتاتی ہے کہ فضل تھے، تو اس لیے ان سب کو ملا کر حلف الفضول یہ معاہدہ کہا جاتا ہے۔ تو خود اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کی اہمیت کے پیش نظر اس معاہدے میں آپ نے شرکت فرمائی ہے، اور اس کی شقیں یہی تھیں کہ ہم انسانیت کی مدد کریں گے، مظلوموں کا ہم ساتھ دیں گے، بیواؤں کی مدد کریں گے، غریبوں یتیموں کا ہم سہارا بنیں گے، اور جو بالکل بے روزگار ہیں ہم ان کے لیے فراہم کریں گے، اسباب مہیا کریں گے۔ یہ اس طرح کی شقیں تھیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں شرکت فرمائی، اور نہ صرف شرکت فرمائی بلکہ اتنا یہ معاہدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا عزیز تھا، اتنا محبوب تھا کہ آپ فرماتے تھے کہ اگر اس کے بدلے میں مجھے کوئی سرخ اونٹ بھی دے دے تو فرمایا کہ مجھے اس کے بدلے میں اس معاہدے کو میں گوارا نہیں کروں گا کہ میں چھوڑ دوں یا اس سے پیچھے ہٹ جاؤں۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے سکھایا ہے۔ اسی طرح جب زمانے نے مختلف تقاضے پیدا کیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ویسے صحابہ کی رہنمائی فرمائی، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تو مختلف سوالات کے جواب میں عموماً ایسے کام بیان فرماتے تھے کہ جن کا تعلق سماجی خدمات سے ہوتا تھا۔ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا انتقال ہو گیا، حاضر بارگاہ ہوئے، عرض کیا کہ حضور والدہ کا انتقال ہو گیا، ان کے لیے کچھ صدقہ کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات فرمائی ہے وہ آج ہماری سماجی خدمات کے لیے ایک بہترین اصول ہے۔ ارشاد فرمایا کہ پانی کا صدقہ بہت عمدہ ہے تو تم پانی کا انتظام کر دو۔ تو علماء فرماتے ہیں کہ بہت ممکن ہے کہ اس وقت وہاں پانی کی اشد ضرورت ہو، اور جیسا کہ حالات بھی بتاتے ہیں اس وقت کی تاریخ کہ پانی کی ضرورت بھی رہتی تھی، خصوصاً میٹھے پانی کی۔ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورا ایک کنواں تیار کروایا، اور وہاں یہ کہا کہ حاذہ لأم سعد، اس کنویں کا ثواب سعد بن عبادہ کی والدہ کے لیے ہے۔ تو یہ سماجی خدمات کا ایک عنوان تھا۔ اسی طریقے سے اور بہت ساری روایات اب جو طریقے ہیں کون سے اختیار کرنے چاہیے؟ جو بھی طریقے لوگوں کے لیے مفید ہوں، اس میں چاہے ہمیں جدید سہارا نہ پڑے، ہمارے جو جدید آلات و اسباب ہیں ہمیں ان کا سہارا لینا پڑے، اور جتنے بھی مطلب یہ کہ جس طریقے سے مختلف ہو سکتے ہیں، شیپ مختلف ہو سکتے ہیں، بنیادی جو اصل میں عنصر ہے جو ہر وقت برابر رہے گا وہ نیت کا اخلاص ہے اور اللہ اور اس کے رسول کی رضا کا حصول ہے۔ کیا کرنا چاہیے ڈاکٹر صاحب؟ لائسنس ضروری ہے، اختیار ضروری ہے، جس کا دل چاہے ایک تنظیم بنا لی اور خدمت انسانیت کے نام پہ اس نے کام شروع کر دیا، نہ ہاتھ ہے، نہ پیر ہے، نہ آڈٹ ہے، نہ دفتر ہے، کوئی طریقہ کار ہونا چاہیے؟ یا آپ کہتے ہیں نہیں بھائی، اگر کسی انسان کی نیت میں اخلاص ہے اس کو آپ خدا را خدمت انسانیت کرنے دیجئے، یہ قانونی تقاضے، لائسنس اور یہ وہ ان کی کوئی ضرورت نہیں؟ دیکھیے صاحب، بات سادہ سی ہے، آپ نے دو باتوں کو ملا دیا ہے۔ ایک ہے نظم و نسق جس کو آپ کہتے ہیں پبلک ایڈمنسٹریشن، اور ایک وہ ہے جو خود آپ کسی خواہش کے تحت کوئی کام کرنا شروع کر دیں۔ جب ادارے بنتے ہیں تو اداروں کے قوانین بھی ہوتے ہیں اور اس کا ایک ضابطۂ اخلاق بھی ہوتا ہے، ایک طریقہ کار بھی ہوتا ہے۔ جو بدلتے ہوئے حالات ہیں، اگر آپ اس تناظر میں بات کریں تو یہ تو بالکل ایک الگ چیز ہے، معاملہ بالکل الگ ہے۔ لیکن جب خلفاء راشدین کے دور کو آپ دیکھیں، نظمیات عامہ جس کو آپ اسلامک پبلک ایڈمنسٹریشن کہتے ہیں، تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ تمام اصول جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رکھے تھے ان کو منضبط کیا، اور پھر پورا اس کا جو ایڈمنسٹریٹو بیہیویئر تھا وہ بنایا، اور بنانے کے بعد جو لوگ بھی نیکی کرنا چاہتے تھے، جو بھی اچھائی کرنا چاہتے تھے، وہ بھی انٹریکشن کرتے تھے صحابہ کے ساتھ تاکہ نگرانی ہو، نگرانی کے بغیر۔ لیکن یہ ساری نگرانی جو تھی اور یہ سارا عمل جو تھا اخلاص کے لیے تھا، اور جو بنیاد تھی وہ دکھاوے کے لیے نہیں تھی بلکہ بہتری کے لیے تھی، لوگوں کے لیے۔ اب آج کے دور میں چونکہ آپ کا دوسرا حصہ ہے کہ لائسنس ہونا چاہیے، اجازت ہونی چاہیے، شرعی تقاضے بھی پورے ہوں، قانونی تقاضے۔ دیکھیے میں آپ سے کروں کہ پہلے زمانے میں تو یہ بھی ہوتا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لوگ کسی بھی دنیا کے کسی حصے سے بھی ہجرت کریں اور مدینہ منورہ میں آ کر اقامت اختیار کر لیں، اس کے لیے نہ کوئی ویزا تھا، نہ کوئی امیگریشن تھی، نہ کوئی رکاوٹ تھی، نہ کوئی اور معاملہ تھا۔ جو ریاستی جو کیفیت تھی اور ریاستی جو ذمہ داریاں تھیں، حالانکہ اس وقت بھی سیکیورٹی کے معاملات تھے، ٹھیک ہے نا، اور علم ہے آپ کو کہ کتنے لوگ ایسے آئے کہ جو صحابہ کرام کے لیے مسائل پیدا کر رہے تھے، خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی اس وقت کے یہ معاملات تھے۔ لیکن صحابہ کرام نے بعد میں کیا کیا کہ ان چیزوں کو آہستہ آہستہ تنظیمی معاملات میں اس کی شکل بدلتے چلے گئے۔ اب آج کے دور میں جو بات کر رہا ہوں میں وہ یہ ہے کہ چاہے وہ امریکہ میں ہو، وہاں پر بھی مسلم تنظیمیں کام کرتی ہیں، لندن میں ہو، برطانیہ میں ہو، جاپان میں ہو، خود پاکستان کے اندر جو سوسائٹی ایکٹ ہے، اس سوسائٹی ایکٹ کے تحت آپ کی جو بھی این جی اوز ہیں یا جو بھی آپ کی آرگنائزیشنز ہیں وہ کام کر رہی ہوتی ہیں، جن کو آپ نان پروفٹ آرگنائزیشن کہتے ہیں، اور پھر وہ ایک ضابطۂ اخلاق کے تحت کام کرتی ہیں۔ لیکن مسئلہ کیا ہوتا ہے؟ مسئلہ وہاں پیدا ہوتا ہے کہ جب این جی اوز
किसी एक खास नारे के तहत, एक खास मिशन के तहत काम करे, लेकिन जो वो दिखा रही हूँ वो कर नहीं रही हूँ। ठीक है, यानी आप ये कहते हैं नेट में आने में बुराई नहीं है, लेकिन मकसद आपका क्लियर होना चाहिए, वाज़ेह होना चाहिए। और फिर उसमें सबसे बड़ी बात ये कि जिस मकसद के लिए आप आए हैं आप वही काम कीजिए। ठीक है, ये ना हो कि मकसद आप कुछ बयान कर रहे हो, काम कुछ और कर रहे हो। ठीक है, मुझसे साहब सवाल छोड़े जा रहा हूँ, फिर ब्रेक पे जाना है कि जिस तेजी से आजकल NGOs बन रही हैं, हम किस तरह देखेंगे कौन मुखलिस है और कौन नहीं है, कौन सही काम कर रहे हैं, कोई गलत। हमारे पास कोई पैमाना होना चाहिए ऐसा, और है तो कौन सा? इस उम्मीद, तमन्ना, आरजू, ख्वाहिश और यकीन के साथ जाते हैं ब्रेक की जानिब, कि जब हम लौटेंगे तो आप होंगे हमारे साथ। मुलाकात होती है एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं नुक्ता नज़र शब्बीर अबू तालिब के साथ। मौजू हमारा आज का है समाजी खिदमात मिशन है या फैशन, इस पर गुफ्तगू हो रही है। जी मुफ्ती साहब, जो NGOs आजकल काम कर रही हैं, हम कैसे पता लगाएं कि वो खुलूस दिल के साथ काम कर रही हैं? कोई पैमाना है कि हम जब उनकी तरफ जाएं या उनकी कोई मदद करना चाहे तो हम बता सकें कि नहीं ये ठीक है और ये गलत? असल में जहाँ तक ताल्लुक़ है इखलास का, खुलूस क़ल्ब का, तो चूँकि इसका ताल्लुक़ ही दिल से है, खुलूस का, और दिल के मामलात को हम ज़ाहिर है कि कोई भी खुद नहीं जान सकता। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नी लम उमर अन उनक़िब क़ुलूबन नास, कि मुझे लोगों के दिलों को खंगालने का हुक्म नहीं फरमाया गया। ये तो एक अलग बात है कि हम खुलूस क़ल्ब का कोई पैमाना, कोई फ़ैसला नहीं कर सकते। लेकिन बात यह है कि ये जो इतना बड़ा एक काम है समाजी खिदमात के हवाले से, एक पूरा एक सेटअप है, एक निज़ाम है, तो उसके फिर ज़ाहिरी असरात भी होते हैं, ज़ाहिरी अलामात होती हैं, और पूरा एक उसके नताइज भी मुरतब होते हैं। जब एक काम कोई लेकर उठता है तो उसके फिर नताइज भी आगे मुरतब होते हैं। और फ़ुक़हा फरमाते हैं कि अल हुक्म बिज़्ज़वाहिर, कि उन ज़ाहिरी अलामत और निशानात के मुताबिक फिर आदमी हुक्म लगा सकता है। तो अब ये जो ज़ाहिरी अलामात, निशानात, असरात और नताइज हैं, वहाँ पर आकर गोया कि फ़ैसला हो सकता है कि इस काम के अंदर कितना हिस्सा मिशन का है और कितना हिस्सा फैशन का है। अगर उसके मुस्बत असरात, नताइज मुरतब हो रहे हैं, करने वाले भी नज़र आ रहे हैं कि वो पूरी तंदही के साथ काम कर रहे हैं, और उनके अंदर मतलब ये कि अपना मकाम बनाने की मतलब ये कि ख्वाहिश नहीं है, बल्कि वो माशरे को एक मकाम देना चाहते हैं, माशरे को अप करना चाहते हैं, वो मतलब काम की कारकर्दगी से, जी बिल्कुल, काम की कारकर्दगी से, उनकी मेहनत और लगन से वो नजर आ जाता है। इसमें गुडविल का कहाँ तक ताल्लुक है मुफ्ती साहब? कि अगर जब हम देखते हैं किसी शख्स को, साहिब हैसियत को कुछ देना है, उसके सामने 10 ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तो गुडविल को देखना चाहिए कि इसको आजमाया हुआ है लोगों ने, इसको देना चाहिए, या आप नए को भी मौका दें? पैमाना क्या होना चाहिए इसमें भी? अल्लाह मतलब कि शरई नुक्ता नज़र से यूँ समझ लें कि कोई वाजिब और फ़र्ज़ नहीं किया गया। अगर कोई आदमी नए को भी आजमाता है, उसमें गलती खा जाता है, तो उस पर गुनाह नहीं है, क्योंकि उमूमन देखा गया कि देने वाले मुखलिस होते हैं। देने वाले जो है ना, उन समाजी खिदमात करने वाली तंजीमों के नारों से, उनके बातों से, और उनके जो हदफ और मकासद होते हैं उनको पढ़कर सुनकर लोग मुतासिर हो जाते हैं, उनके दिल नरम हो जाते हैं। हो गई। देखिए, एक तो वो होते हैं सदक़ात, होते हैं नफली सदक़ात, तबर्रुआत हैं, तो उन मामलात में तो ऐसा मतलब पाबंदी हम नहीं लगा सकते। लेकिन ज़कात के हवाले से हम ज़रूर एहतियात की तलकीन करते हैं कि ज़कात एक ऐसा फ़र्ज़ है कि जिसके लिए पूरी तहकीक करनी चाहिए। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, बहुत अहम मामला है। लोग कहते हैं भाई आप लोग समाजी खिदमत की बात करते हैं, जब आप किसी को आटे का थैला देते हैं तो फोटो खिंचवाए बगैर आपकी समाजी खिदमत मुकम्मल नहीं होती, या मीडिया पे एडवर्टाइजमेंट करना। समाजी खिदमत में कोई हद हम मुकर्रर कर सकते हैं कि यहाँ तक आप तरगीब के लिए एडवर्टाइज करेंगे, इसके बाद खुद नुमाई और रियाकारी आ जाएगी, या आप समझते हैं नहीं भाई मीडिया का दौर है, आज़ादी दें, लोगों को काम करने दें? अब आ जाती है बात कि नीयत की जांच करना। देखिए, नीयत की जांच, जो आपका जो ज़ाहिरी अमल है और जो आपका रवैया है, आपके रवैये से जांच की जा सकती है। लेकिन बहसियत इंसान की अभी कभी न कभी इंसान ऐसा भी है कि वो न चाहते हुए भी गलती कर जाता है, तो फौरी तौर पर बदगुमान भी नहीं होना चाहिए, और फौरी तौर पर ये भी नहीं कहना चाहिए कि जी ये तो बिल्कुल ऐसे लोग हैं कि जो कभी ज़िंदगी में गलती नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अल इंसान मुरक्कबुन अनिल खत व निस्यान, कि इंसान जो बना है वो आमेज़ा है या आमेज़िश है। किस बात की? खता, गलती है, निस्यान, भूल चूक। तो अगर इंसानी गलती होती है तो वो एक अलग बात है। लेकिन हमारे यहाँ क्या होता है कि हम ज़बरदस्ती पीछे लगने वाले अमल शुरू कर देते हैं। अगर कोई शख्स अच्छा भी काम कर रहा है तो हम उसे डीस्टेबलाइज करने के लिए कुछ हमारे ऐसे अल्टीर मोटिव्स होते हैं कि जिसको हम आगे लेकर जाकर हम ये चाहते हैं कि वो शख्स बदनाम हो, ताकि लोग उसकी मदद ना करें और वो पैसा मेरे पास आ जाए, पीछे पड़ जाते। जी हाँ, एक ये रवैया भी गलत है। दूसरा ये कि कोई शख्स अगर अच्छा काम कर रहा है तो आप उसका साथ दीजिए। तीसरा ये कि एक दिन में फौरी तौर पर किसी शख्स की रिपुटेशन नहीं होती, कुछ वक्त लगता है ट्रस्ट बिल्ड होने में।
اب آ جاتی ہے بات فوٹو سیشن کی اور ان چیزوں کی کہ کچھ دیا. میں نے خود دیکھا ایک اخبار میں, کافی دن پرانی بات ہے, کہ کسی غریب گھرانوں کے کچھ بچوں کو جوتے پہننے کے لیے دیے گئے. آپ یقین جانیے 1 ہفتے تک وہ دینے کے بعد وہ تصویر اس جو سرکاری افسر کے ساتھ وہ چھپتی رہی. آخر میں نے ان سے گزارش کی, میں نے کہا حضور اب تو بند کروا دیجئے. بات یہ کہ اگر عمل ایسا ہو کہ جس سے مدد نہ ہو رہی ہو بلکہ ان کی خدا نخواستہ ذلت ہو رہی ہو اس خاندان کی, ان لوگوں کی جن کی آپ مدد کر رہے ہیں, اور ان کو آپ بلا کر لوگوں کے سامنے نمایاں کر کے دکھانا چاہتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ جب تم کوئی نیکی کرو یا کوئی صدقہ خیرات کرو تو جسے ہاتھ سے دو تو دوسرے ہاتھ کو اس کی خبر تک نہ ہو. تشہیر ٹوٹل غیر شرعی ہے یا شرعی ہے, کوئی حد ہے, یا اس کو مکمل شرعی کیا کہیں گے, تشہیر کو کیا کہیں گے؟ جی ابھی پروفیسر صاحب نے جو بات آخری میں فرمائی ہے کہ صدقات جو دیے جاتے ہیں تو اس طرح دو کہ دوسرے کو پتہ نہ چلے, تو اس طرح کی روایتیں یقیناً بہت ساری ہیں کہ جن میں پوشیدگی کو افضل قرار دیا گیا ہے. اچھا, اب جہاں تک تعلق ہے تشہیر کے حوالے سے تو یہ ٹوٹلی بھی منع نہیں ہے بالکل کہ ہم مطلقاً اس کو مطلب بیان کریں کسی کے سامنے یا لوگوں کے سامنے اس کو ظاہر کریں. قرآن فرماتا ہے کہ ان تبدوا الصدقات فنعما ہی, اگر تم صدقے کو ظاہر کرو تو ٹھیک ہے, بہت اچھی بات ہے. وَإِن تُخْفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ, لیکن اگر تم چھپا کر دو تو یہ زیادہ بہتر ہے. اس سے پتہ چلا کہ اجازت ہے, اظہار کی بھی اجازت ہے, لیکن وہاں پھر بات آئے گی نیت پر اور آپ کے اپنے ارادے پر, کہ اگر آپ کی تشہیر سے مقصد یہ ہے کہ خالص یہی ہے کہ میری شہرت ہی ہو, اور اس جیسا کہ ابھی ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھی مثال دی کہ وہ خاندان کی ذلت وغیرہ کے حوالے سے, تو اگر یہی مقصد ہے کہ جناب علی وہ میری شہرت ہوتی رہے اور یہ پتہ چلے کہ میں کہاں کہاں تک میری رسائی ہے, کہاں کہاں تک جا رہا ہوں, یا کتنے لوگ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں, تو اس طرح کی یہ منفی نیت ہے تو ظاہر ہے کہ اس کے لیے تباہی کا باعث ہیں. لہٰذا اگر تشہیر ایک اچھے مقصد کے لیے ہے, مثلا ایک مقصد یہ ہو سکتا ہے کہ لوگوں کو ترغیب ہو, تشہیر اس لیے کر رہے ہیں کہ دوسرے اور بھی لوگ تیار ہو جائیں, تو یہ یقیناً اچھا مقصد. چندہ مانگنے کے لیے تشہیر کرنا کیسا, اگر وہ اچھے مقاصد کے لیے مانگا جا رہا ہے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ ایک ایسا سماجی ادارہ ہے جس کو مسلمان چلا رہے ہیں, زکوٰۃ کا پیسہ تو اپنی جگہ پر, ان کے پاس کافی فنڈ ہے, اور وہ ایک غیر مسلم ملک میں کسی کی امداد یا مدد کے لیے دینا چاہتے ہیں. تو ہمارے یہاں معاشرے میں ایسے تنگ نظر لوگ بھی ہیں جو ڈیوائڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں امت کو کہ یہ پیسہ مسلمانوں کو ہی جانا چاہیے, حالانکہ یہ زکوٰۃ کا پیسہ تو نہیں ہے, اس لیے یہاں شرعی معاملہ تو نہیں آتا. اب چوائس ہے ہمارے پاس کہ جس طرح غیر مسلم مسلمان ممالک کی امداد کرتے ہیں, ہم بھی دنیا کو بتائیں کہ ہم بھی غیر مسلم ممالک کی امداد کر سکتے ہیں. صومالیہ میں بھی پرابلمز ہیں, ہم سمجھتے ہیں اس بات کو, دیگر مسلم ممالک میں بھی پرابلمز ہیں, لیکن اگر برازیل میں سیلاب آ گیا اور وہاں پر ہم مدد کے لیے بھیجنا چاہتے ہیں تو اس میں کیا حرج ہے؟ آپ کا کیا نقطہ نظر ہے؟ میرا بڑا سادہ سا نقطہ نظر یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فرامین ہیں اور جو کتاب و سنت کے احکامات ہیں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی ہے جس کو اسوہ حسنہ کہا جاتا ہے, وہ کامل نمونہ ہے. صحیح. اور حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں بھی غیر مسلموں کی مدد کی ہے. صحیح. اور پھر خلفائے راشدین کے دور میں بھی یہ تو نہیں تھا کہ صرف مسلمانوں کی ریاست تھی وہ. صحیح. اور جہاں تک مسلمانوں کی ریاستیں پہنچی ہیں اور جن جگہوں تک مسلمان گئے ہیں ان پورے علاقوں میں, خطوں میں غیر مسلم بھی آباد تھے. اور جب فلاحی کام کیے گئے ویلفیئر اسٹیٹ کا, جب گورنمنٹ کوئی فیصلہ کرتی ہے تو گورنمنٹ میں نہیں سمجھتا, بڑی ذمہ داری کے ساتھ بات کہتا ہوں کہ جتنے میں نے تحقیق کی ہے, کہ کہیں یہ لکھا ہو خلیفہ وقت نے کہ صرف مسلمانوں کی مدد کی جائے. نہیں ہے, نہیں, وہ تو جو بھی رہ رہا ہے اس شہر اس ملک کا رہنے والا اس کی مدد کی جا رہی ہے. صحیح. اور وہ امیر المومنین بھی صرف مسلمانوں کا نہیں ہے, امیر المومنین سے مراد پریزیڈنٹ آف ٹائم, تو وہ کس کا ہے؟ وہ پوری ریاست کا ہے. تو اب ایسی صورت میں یہ کہنا ہے کہ جو مسلمان ہیں وہ صرف مسلمانوں ہی کے لیے کام کریں گے, یہ میرا خیال ہے کہ ہمیں اس کیفیت سے باہر نکلنا چاہیے, اور نکل کر یہ کرنا چاہیے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ, اللہ نے آپ کو طاقت دی ہے تو آپ ضرور کیجئے. ذوی القربا والیتاما والمساکین وابن السبیل والی بات ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ جب پوری دنیا میں رہ رہے ہوتے ہیں تو آپ یہ بتائیے مجھے, میں ایک بات کہتا ہوں کہ آپ نے ایک محفل کی اور اس محفل میں آپ کیا کریں گے؟ جو لنگر آپ کھلا رہے ہیں لوگوں کو, یا غریبوں کے لیے جو ہوم لیس لوگ ہیں ان کے لیے کھانا بانٹ رہے ہیں, تو آپ کیا وہاں پابندی لگائیں گے کہ غیر مسلم نہیں آئے گا وہاں؟ اگر آپ پابندی لگاتے ہیں, خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالی کی زندگی میں غیر مسلم ان کے دسترخوان پر بیٹھ کر کھانا کھایا کرتے تھے. براڈ مائنڈڈ ہونا چاہیے. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خانوادے کو دیکھیے آپ, ان کے گھرانے پر نظر ڈالیے تو وہ جو دسترخوان لگتا تھا وہاں غیر مسلم کیسے مسلمان ہوتے تھے؟ جب تک آپ انٹریکشن نہیں کریں گے, لوگوں کو بلائیں گے نہیں, ان کو بتائیں گے نہیں, اور اپنے اخلاقیات سے متاثر نہیں کریں گے, تو یہ کہنا کہ یہ جو پیسہ ہے یہ صرف ہم اپنے تک رکھیں, یہ غلط ہے. اس کو آپ عام کیجئے, یہ ایک طرح کی تبلیغ ہے. صحیح. مفتی صاحب سے پوچھیں گے اس بارے میں, لیکن اس وقت ہے مختصر بریک کا, بریک کے بعد ہوتی ہے آپ سے دوبارہ ملاقات.
वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं नुक्ता नज़र और आज का हमारा मौजू है समाजी खिदमत फैशन है या मिशन है। लोग एक मकसद के लिए ये काम कर रहे हैं या सिर्फ फ़ोटो सेशन के लिए या अपनी मसरूफियात को जो है या वक्त गुजारने के लिए इसको कर रहे हैं। और इस मौजू पर भी जो हम अल्फाज अदा कर रहे हैं, जो जुमले अदा कर रहे हैं, जो सवालात कर रहे हैं, जो जवाबात आ रहे हैं, मकसद हमारा यही है कि जिस मौजू का हमने इंतखाब किया इस पर सर हासिल गुफ्तगू हो सके और किसी की दिल आज़ारी मकसूद नहीं है। मुफ्ती साहब, इस बारे में आप क्या कहेंगे? मुसलमान ऑर्गेनाइजेशन है, काम करने वाले भी मुसलमान हैं, मुल्क भी मुसलमान है जहां बैठ के वो ऑर्गेनाइजेशन ऑपरेट की जा रही है। अगर गैर मुस्लिम मुल्क को वो इमदाद देना चाहें, उसकी मदद करना चाहें तो देनी चाहिए। जी हाँ, शरई नुक्ता नज़र से इसमें कबाहत नहीं है। असल में लोगों में कन्फ्यूजन ये हो जाती है कि वो ज़कात के जो अहकामात हैं ना, उसको नफली सदक़ात पर भी अप्लाई करना शुरू कर देते हैं। ज़कात का हुक्म शरा वाज़े है कि हुज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज़रत मुआज़ को यमन की तरफ भेजा तो फरमाया कि इनसे ज़कात का माल वसूल करो तो उख़ज़ु मिन अग़नियाइहिम व तुरद्दु इला फ़ुक़राइहिम। मुसलमान अग़निया से लिया जाएगा, मुसलमान फ़ुक़रा को दिया जाएगा। अच्छा, तो वहाँ तो क़ैद लगी हुई है ज़कात में। अच्छा, सदक़े के हवाले से हमारे अइम्मा ने जो ये मौक़िफ़ अपनाया है कि जो आम सदक़ात नाफिला हैं वो सबको दिए जा सकते हैं, सबकी इमदाद करनी चाहिए और इसमें किसी किस्म की तंगी नहीं है, उसका भी इस्तिदलाल हदीस पाक से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रिवायत में इरशाद फरमाया कि तसद्दक़ू अला अहलिल अदियान कुल्लिहा, तमाम अदियान वालों पे सदका करो। अच्छा, तमाम अदियान वाले, तमाम मज़ाहिब, वाज़े है बात। जी हाँ, वाज़े। तो इसको हमारे फुक़हा ने तसद्दक़ू में सदका नाफिला मुराद लिए हैं ताकि ज़कात का हुक्म वो अलग और मुतय्यन रहे। बाज़ लोगों ने ख़ानदानी ट्रस्ट बना रखे हैं वो अपने बुजुर्गों के नाम पर वगैरह, और ये अच्छी बात भी है अगर काम हो रहा है तो, लेकिन उस पर हक भी उन्हीं का रहेगा उसके इंतज़ामात पर, या आम आवाम की दस्तरस भी हो सकती है उस पर? देखिए, जहाँ तक ताल्लुक़ है ये मामला तो मतलब ये समझें कि नज़मियात से ताल्लुक़ रखता है। नज़्म ज़ब्त के हवाले से अगर इसको देखा जाए तो कुछ मखसूस अफराद किसी चीज़ को लेकर उठे हैं, उनके अपने कुछ कवानीन हैं, ज़वाबित हैं, तो वो उसके मुताबिक उसको लेकर चल रहे हैं। उसमें अगर कोई शख्स इंटरफेयर करना चाहता है, शामिल होना चाहता है, तो वो भी उसी रास्ते से उनके साथ डिस्कशन करके, जबरदस्ती नहीं कर सकता, नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये इल्जाम लग जाता है कि अपने घर की बनाए। भाई खिदमत तो हो रही है। नहीं, बात ये है कि इसको एप्रिशिएट करने के बजाय इस आदमी को इंटरफेयर करना है तो वो अपने तौर पर जो वो काम कर सकता है वो करे, ताकि इनके इस काम के अंदर कोई ऐसा खलल ना हो कि जिससे इनका अपना जो नज़्म ज़ब्त कायम करदा है उसके अंदर कोई खलल आए। अगरचे इस पे शरन वो हुक्म नहीं लगता कि इनका अपना नज़्म ज़ब्त वाजिब हो गया, लेकिन लोगों के हुकूक का और उनके अखलाकियात का लिहाज करना भी ज़रूरी है। लोग अपने अपने मामलात में, जो अपने घरों में, अपने कामों में जो सेटअप इख्तियार कर लेते हैं, उसमें कोई भी शख्स दूसरे के अंदर इंटरफेयर करने की का हक नहीं रखता। लिहाजा इसके अंदर भी मैं समझता हूँ कि रास्ता वही अपनाया जाए कि जिसमें अपनी इज्जत नफ्स भी मजरू ना हो और उन लोगों के कामों में भी खलल ना आए और ना ही वो लोग किसी किस्म की बदगुमानी में मुब्तला हों। सही। डॉक्टर साहब, फैशन डिज़ाइनर, गुलूकार, अदाकार सारे ही समाजी खिदमत के इदारे खोल के बैठे हैं। हम किसी की नीयत पे भी शक नहीं कर सकते, ना हम यहाँ बैठ कर कह रहे हैं कि सारे के सारे फैशन के तौर पे कर रहे हैं या अपना टाइम जो है उसको गुजारने के लिए कर रहे हैं। कोई मसरूफियत नहीं है तो एक मसरूफियत बनाकर कर रहे हैं। हम सबके लिए नहीं कहते, ना कहना चाहिए, लेकिन कुछ ऐसा नज़र ज़रूर आता है कि कुछ लोग इसे माशरे में अपने मकाम के लिए, सोसाइटी में एक जगह बनाने के लिए, विजिटिंग कार्ड के ऊपर कोई ना कोई डेजिग्नेशन जो है वो आ जाए, इसके लिए करते हैं। क्या कहते हैं, हौसला शिकनी करें, हौसला अफजाई करें, खामोश रहें, या कलमा हक बुलंद करें इस मामले को, या कलमा हक कहना भी चाहिए या नहीं? क्या तरीक़ाकार अपनाना चाहिए हमें? देखिए साहब, बड़ी सादा सी बात यह है इसमें कि जिन तबक़ात का आपने हवाला दिया है, गुलकार, अदाकार, मूसीकार, ये तो बहुत मसरूफ़ रहते हैं, इनके पास इतना वक्त कहाँ है? ये मसरूफ़ तरीन आजकल प्रोफेसर्स वगैरह फारिग होते हैं, स्कॉलर्स दूसरे जो हैं वो फारिग होते हैं, इनके पास वक्त नहीं होता क्योंकि ये उस दुनिया के लोग हैं जिस दुनिया में मसरूफियत ज़्यादा होती है। ठीक है, तो लेकिन अगर उसमें से कुछ लोग निकल कर आते हैं, ये कहते हैं कि जी हमें ये नेकी का काम करना है, तो हमें शक नहीं करना चाहिए। अच्छा, एक बात नजर रखना, नुक्ता नज़र मेरा ये है, शक नहीं करना चाहिए, हमें मौका देना चाहिए कि अगर बेहतरी की तरफ आ रहे हैं और अगर इससे कोई बेहतरी मुआशरे की हो रही है तो हमें बजाय तनकीद करने के हमें वक्त देना चाहिए, ता वक्त के उनके अज़ाइम सामने ना आए। अच्छा, अज़ाइम क्या होते हैं कि पहले हिस्से में ये होता है कि लोगों का एतमाद हासिल करो, दूसरे में ये होता है कि मुझे ये मकाम दे दो। अब अगर किसी शख्स को मकाम मिला हुआ है तो वो मकाम की तलाश में तो नहीं होगा। हाँ, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जो उससे फ़ायदा उठाकर मुख्तलिफ जिहतों में काम करना शुरू कर देते हैं। अब दूसरी बात यह है कि सिर्फ फ़र्ज़ इन्हीं लोगों का नहीं कि ये काम करें,
ملت کے ہر فرد کا فرض ہے کہ وہ اس بہتری کے لیے کام کرے. اب ہمارے یہاں یہ فیشن ہو گیا ہے یا یہ ہو گیا معاملہ خاص طور پر جو ابھرتی دنیا ہے اس میں کہ جب تک کوئی نمایاں شخص کوئی کام لے کر نہیں چلے گا اس وقت تک ہم بیچارہ کوئی نچلے درجے سے اگر کام شروع کر رہا ہے تو اس کو سننے کے لیے لوگ تیار نہیں ہوتے. اب دیکھیے قبلہ علامہ صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں, ماشاءاللہ ٹیلی ویژن پر تشریف لا رہے ہیں, نظر آ رہے ہیں, تو اب یہ جہاں بھی جائیں گے تو لوگ یہ سمجھیں گے کہ علامہ صاحب سے پوچھ لو, کیونکہ علامہ صاحب جو کچھ کہیں گے بالکل 100% صحیح ہے. الحمدللہ 100% صحیح ہے جو کوئی بیان کیا ہے انہوں نے. یا آپ نظر آ رہے ہیں تو آپ کو ایک دم فوری طور پر لوگ روک کر کہیں گے بھائی شبیر ابو طالب صاحب یہ بتائیے اس طریقے سے. لیکن حضرت علامہ صاحب جیسے لوگ, آپ جیسے لوگ, مجھ جیسے لوگ معاشرے میں موجود ہیں. یہ تو چند لوگ ہیں جو ہم سامنے آ گئے اس وقت. ہمیں ان کو بھی اسی عزت و احترام کے ساتھ ان علماء کو دیکھنا چاہیے, لوگوں کو دیکھنا چاہیے کہ جو ہمارے معاشرے میں ہیں لیکن وہ میڈیا پر نہیں ہے. علم ان کے پاس بھی ہے اور نظم ان کا بھی وہی ہے. تو وہ صرف چند این جی اوز یا چند لوگ جو میڈیا پر نظر آ رہے ہیں صرف وہی لوگ نہیں, اس کے علاوہ بھی بہت اچھے اچھے لوگ, بڑے بڑے لوگ, نامور لوگ جو نیت کے اعتبار سے, طاقت کے اعتبار سے کام کر رہے ہیں. مدرسے کام کر رہے ہیں, آپ کے اسکولز کام کر رہے ہیں, آپ کے کام کرنے والے ایسے لوگ موجود ہیں, علماء ہیں, اسکالرز ہیں, شیوخ ہیں جو اپنی خانقاہوں میں کام کر رہے ہیں لیکن آپ کے ٹیلی ویژن پر نہیں ہے, اخباروں میں نہیں ہے. تو اس کا مقصد یہ ہوا کہ ان کی کوئی وقت نہیں ہے معاشرے میں. یہ معاشرے کی نگاہ ہونی چاہیے, یہ ذمہ داری معاشرے کے ہونا چاہیے کہ وہ ٹیلی ویژن سے ہٹ کر بھی اپنے ارد گرد علماء کو, شیوخ کو تلاش کریں اور ان کی خدمت میں جا کر عرض کریں کہ حضور آپ رہنمائی فرمائیے. کیا بات ہے. اچھا مفتی صاحب یہ بتائیں کہ وہ کون سی وجوہات ہیں جن کی بنا پر بعض اوقات سماجی خدمت کے ادارے یا سماجی کارکن یا سماجی رہنما مشکوک ہو جاتا ہے؟ وجوہات کیا ہیں؟ وہ ہر طبقے کے اندر اس کی وجوہات الگ ہوتی ہیں, پھر دیکھنے والوں کی نظریں الگ الگ کام کرتی ہیں. ابھی ڈاکٹر صاحب نے یہی دیکھنے والوں کی نظروں کی ہی اصلاح فرما رہے تھے. کوشش جی ہاں, تو بہت اچھی اصلاح فرمائی کہ ایسے لوگوں کو بھی تلاش کریں کہ جو مطلب میڈیا پر نہیں ہے مگر پیچھے رہ کر وہ بڑے اخلاص کے ساتھ, للہیت کے ساتھ کام کر رہے ہیں. تو جو مشکوک کرنے والے جو اسباب ہوتے ہیں ان میں ان کے اپنے کیریکٹر کا بہت بڑا دخل ہوتا ہے کہ آیا وہ خدمت انسانیت کے بجائے اور سماجی خدمات کی بجائے کہیں اپنی خدمت کو انجام نہیں دے رہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا ایلیمنٹ. اس کی وجہ سے معاملہ سمجھ لیں کہ بنیاد تو یہی ہے, یہیں سے مشکوک ہونا شروع ہو جاتا ہے معاملہ کہ جس میں ریائے نفس پیدا ہو جائے, اخلاص مطلب ہاتھوں سے نکل جائے اور واہ واہ کا عنصر غالب آ جائے, بینر, پوسٹر, اسٹیکر, یہ چیزیں آگے آگے ہوں اور خدمت اس کے موافق نہ ہو, اس کے مطابق نہ ہو, اور دیواروں پہ چوکنگ زیادہ ہو اور حقیقت حال اس سے مختلف ہو. تو ان چیزوں سے جو ہے نا وہ میں سمجھتا ہوں کہ معاشرے میں شکوک و شبہات پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ایسا بھی تو ہو سکتا ہے مفتی صاحب کہ جو اس پورے کارواں کو چلانے والا ہے وہ مخلص ہو لیکن نیچے جو اس کی مارکیٹنگ ٹیم ہے, کلیکشن کی ٹیم ہے, آڈٹ کی جو ٹیم ہے, اس نے ایسا طریقہ کار اختیار کیا کہ جس سے اصل بندہ بھی جو ہے نا وہ مشکوک ہو گیا. بالکل ایسا ہوتا ہے. تو اس کی نگاہ ہونی چاہیے, اس کا تدارک, اس کی اطلاع, تلافی سب کچھ ہونا چاہیے. جو اصل اوپر یوں سمجھ لیں کہ ہیڈ ہے اور ہیڈ آف دی ڈپارٹ ہے, اس کی تو یہ سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ اس میں تو اس کو اپنے کیریکٹر کی بھی حفاظت گویا کہ اب تو ضروری ہو گئی اور اپنی اس پوری سماجی تنظیم کے بھی کیریکٹر کی, اور اس کیریکٹر کو حفاظت کے لیے اس کا اصل مقصد پھر یہ بھی ہونا چاہیے کہ جتنا اس کی میں حفاظت کروں گا, اس کے کردار کی حفاظت کروں گا, اتنا لوگوں کا اعتماد بڑھے گا اور لوگ اتنا ہی میرے قریب اور اس تنظیم کے قریب آ کر فائدہ اٹھائیں گے, لوگوں میں ایک اعتماد ڈیولپ ہوگا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان سب کی اصلاح جس قدر رہے گی, کڑی نگرانی رہے گی ان سب کی, اتنا ہی شکوک و شبہات کا دائرہ کم ہوتا چلا جائے گا, لوگوں کا یقین اور اعتماد بحال ہوگا. ڈاکٹر صاحب آڈٹ کی آپ فیور میں ہیں؟ ہر سماجی خدمت کے ادارے کا آڈٹ ہونا چاہیے یا آڈٹ بھی بعض اوقات پریشانی کا باعث ہوتا ہے؟ دیکھیے صاحب بڑی سادہ سی بات ہے, میں کون فیور میں ہونے والا یا نہ ہونے والا. اس امید, تمنا, آرزو, خواہش و یقین کے ساتھ جاتے ہیں بریک کی جانب کہ جب ہم لوٹیں گے تو آپ ہوں گے ہمارے ساتھ. ملاقات ہوتی ہے ایک مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں نقطہ نظر شبیر ابو طالب کے ساتھ. موضوع ہمارا آج کا ہے سماجی خدمات مشن ہے یا فیشن ہے. میرا یہ نقطہ نظر اب تک رہا ہے کہ یہ فیشن بنتا جا رہا ہے, دیکھتے ہیں اور آپ نے دیکھا بھی ہے کہ معزز مہمان گرامی کا الگ نقطہ نظر ہے اور ہمارا یہ پروگرام جو ہے اسی مقصد کے لیے کہ اصلاح ہو سکے اور صحیح میسج اور صحیح پیغام جا سکے. کیا کہیں گے ڈاکٹر صاحب, آڈٹ کیا فیور میں سماجی خدمت کے جو ادارے ہیں؟ بریک سے پہلے میں نے آپ سے عرض کیا تھا, اب بھی میں ہی کہتا ہوں, میں کون ہوں جو آڈٹ کے فیور میں یا اس کے خلاف. لیکن
ایک مثال دیتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہمارے سامنے نمونہ عمل ہے. حضور کی بارگاہ میں جو کچھ آتا حضور تقسیم تو فرماتے لیکن ساتھ ہی ساتھ اپنے صحابہ سے یہ بھی پوچھتے کہ کہاں کہاں دیا, اور پھر ریکنفرم کرنے کا ریکنفرمیشن. اور اس کے بعد اس کی ترسیل کے بعد نظام معاملات میں یہ روایات موجود ہیں کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام خاص طور پر خلفاء راشدین کے دور تک اور بعد میں بھی کہ جتنا کچھ خرچ کیا گیا ہے اس میں انورڈ اور آؤٹ ورڈ آج کے الفاظ میں کہ جو کچھ آیا اور جو کچھ خرچ ہوا اور جو کچھ بچا ہوا ہے نظام محاصل سے لے کر نظام تقسیم تک, اور اس کے بیچ میں جو ضرورت مندوں کو ویسے کچھ مدد کی جاتی رہی اور جو کچھ صدقات و خیرات آتے رہے اور معاملات ہوتے رہے, اس کا مکمل نظام محاصل اسلام میں موجود ہے. اور آپ دیکھیے قاضی ابو یوسف, اور اسی طریقے سے جو کتاب الخراج کی بات کر رہا ہوں میں, اور اسی طرح سے محمد الشیبانی, خود امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, اور پھر اس کے بعد دوسری طرف آپ جائیے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ, امام احمد بن حنبل, امام مالک, ان سب نے اکتساب فیض جو کیا ہے وہ خلفاء راشدین سے کیا. اور سب کے سب جو دیوان ہیں جو آپ کے رجسٹرڈ ہیں اور جو چیزیں ہیں وہ وہاں موجود رہیں. تو بذات خود 100% یہ درست ہے کہ اس کا آڈٹ ہونا چاہیے, لیکن اگر آڈٹ اس لیے ہو کہ جی بلیک میل کر کے اس سے ہم رشوت کمائیں گے, یہ غلط, اور اس کے بعد این جی اوز جو ہیں وہ لین دین کریں اس کی بنیاد پر, تو پھر معاملہ سارا بگڑ جاتا ہے. معاملہ پھر وہی آتا ہے کہ آپ کیا عمل کر رہے ہیں, آپ کی نیت کیا ہے. صحیح. اچھا مفتی صاحب, ایک فیشن بن گیا ہے, ایک حج کیا ہے میں نے, نہیں میں نے 10 کیے ہیں, نہیں میں نے 15 کیے ہیں, آپ نے کتنے عمرے کیے, میں نے 3 کیے ہیں, نہیں میں نے 50 کیے ہیں, میں نے 15. نفلی جو عمروں کا ایک سسٹم ہمارے ہاں ہے اور یہ بھی ایک فیشن کی طرف جا رہا ہے, حالانکہ پیچھے جو ہے نا آپ کے رشتہ دار, آپ کے پڑوسی, آپ کے اہل خانہ جو ہے وہ غربت کے مارے سسک رہے ہوتے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں سماجی خدمت یہ نہیں ہے کہ ایک آدھ عمرے کی اگر آپ قربانی دیں اور پیچھے سسکتی ہوئی امت کی کوئی رہنمائی, کوئی مدد ہو جائے؟ کیا کہیں گے؟ بہت اچھی بات کہی آپ نے اور بہت اچھی بات کی طرف توجہ دلائی. ہاں, حقیقت یہی ہے کہ اس وقت یہ معاملہ اتنا مقدس عبادت, حج اور عمرے جیسی اتنی مقدس عبادت, وہ بھی اب ایک فیشن کی طرف جا رہی ہے اور ایک کلچر مطلب بنتا جا رہا ہے کہ نہ صرف یہ کہ از خود جاتے ہیں ہر سال یا ہر مہینے یا 2 مہینے بعد, بلکہ پوری فیملی کے ساتھ ایک چھٹیوں کا وقت گزارنے کے لیے اس کو ایک اس کا بھی ذریعہ بنایا جا رہا ہے. جبکہ پیچھے جس معاشرے کی ہم بات کر رہے ہیں, جس معاشرے کے اندر ہم بیٹھ کر یہ بات کر رہے ہیں, وہاں کے حالات کس قدر دیگرگوں ہیں کہ جہاں لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, مائیں اپنے بچوں کو بیچنے پر مجبور ہیں. ایسے معاشرے میں لوگ ٹریول کر رہے ہیں عمرہ, نفلی حجوں کے لیے پوری فیملیوں کے ساتھ. میں سمجھتا ہوں کہ کن نگاہوں سے یہ ترستے سسکتے لوگ دیکھتے ہوں گے ان قافلوں کو کہ یہ ہمیں مطلب اس طرح بلکتا چھوڑ کر کس طرح یہ لوگ روانہ ہو رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایسے کئی حج اور عمروں کی فضیلتیں ان کاموں کے اندر بیان فرمائی ہیں, سماجی خدمات میں اگر اخلاص سے انجام دیا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا کہ حج مبرور کی جو جزا اور بدلہ ہے وہ صرف جنت ہے. صحابہ نے عرض کیا کہ حضور حج مبرور کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اطعام الطعام و افشاء السلام, کھانا لوگوں کو کھلانا اور سلام کو عام کرنا. کھانا کھلانا کا مطلب صرف کھانا نہیں ہے, بلکہ وہ بنیادی نیڈز ہیں, بنیادی ضروریات ہیں جو انسان کی ہوتی ہیں, روزمرہ کے اس کے معاملات ہیں, قیام و طعام و لباس, وہ سب اطعم الطعام کے اندر آ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو حج مبرور کے برابر قرار دے رہے ہیں. اور غالباً اسی لیے صوفیاء کرام نے اسی حدیث سے یہ اصول نکالا کہ دل بدست آور کہ حج اکبر است, لوگوں کا دل جیتو, دل جوئی کرو, ان کا ساتھ دو, ہمدردی کرو کہ حج اکبر ہے یہ. اور دیگر بزرگان دین کے بہت اقوال ہیں. تو بات یہ ہے کہ اگر اس کو خدا نخواستہ کلچر بنا لیا جائے جیسا کہ اب معاشرے میں نظر آ رہا ہے, اور پیچھے اس طرح لوگ بلکتے رہیں, سسکتے رہیں, تو اسلام کا مزاج یہ نہیں ہے. اسلام کے مزاج کے مطلب خلاف ہے اس طرح کے. اچھا ڈاکٹر صاحب, بعض ایسے سماجی کارکنان, سماجی رہنما یا سماجی تنظیمیں ہیں جو دعویٰ تو کرتی ہیں خدمت انسانیت کا, لیکن ان کا جو کام ہے, کام بھی کرتی ہیں, لیکن ان کا جو کام ہے وہ ہے, یہ سلیکشن ان کے سماجی کام کی وہ ہے جس میں آرام پسندی ہے. جو مشقت والے سماجی خدمات کے انجام دینے والے کام ہیں وہ اس سے دور بھاگتے ہیں. تو پھر خلوص دیکھنے کی زیادہ ضرورت ہے یا یہی نظر آ جاتا ہے؟ یہی نظر آ جاتا ہے. دیکھیے, یہ اب ان کی صلاحیت پر ہے, اور ساتھ ہی ساتھ یہ ان کا کہنا چاہیے کہ ان کے نصیب ہے کہ انہوں نے بڑا آرام دہ سوشل ورک لے لیا. کوئی بہت سارے لوگ ہیں, تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے. پھر وہی بات آتی ہے, پوری بنیاد جو بن رہی ہے نا آپ کی, ساری اس گفتگو کی بنیاد, بلکہ پورے نظام اسلام کی بنیاد ہی آپ کی نیت ہے.
पूरा निजाम इस्लाम। नहीं, वो कहते हैं हमारी नीयत बिल्कुल दुरुस्त है, देखिए सही है, लेकिन हमारे कपड़े की क्रीज खराब नहीं होनी चाहिए। ठीक है, कोई बात हम नहीं, सूट बूट में आएंगे, ठीक है, सूट बूट में हमें ये काम ना कहें कि हम तूफान, सैलाब, जलजला, जदगान की मदद के लिए पहाड़ों पे चढ़े। ठीक है, चलिए हमसे नहीं। अच्छा, आप सर्च करता हूं मैं, फर्ज कीजिए उन्होंने कहा मैं ये कुछ नहीं करता इसमें से, या हम कुछ नहीं करते, ये मेरे पास $1 मिलियन है या 1 मिलियन की रकम है, ये मैं गरीबों में देना चाहता हूं, चलो ये मेरी ऑर्गेनाइजेशन है, यहां से ये रकम तरसील के लिए हमने इन रास्तों से भेज दी और ये मदद हो गई। 1000 ट्रक यहाँ से चले गए। अब कोई जरूरी है कि वो ट्रक ड्राइवर की सीट पर बैठकर ही ट्रक चलाए? सही, ठीक, अल्लाह तबारक व तआला ने उसको ये हौसला दिया, उनके पास पैसे हैं। इंसानों में खामियां होती हैं और इंसानों में गलतियां भी होती हैं। इंसानों में बाज़ औक़ात बड़ी मुश्किल फैसलों के वक्त में गलतियां ऐसी हो जाती हैं कि हम उसकी पूरी शख्सियत को बड़े मनफी तौर पर देखना शुरू करते हैं। आप मौका दीजिए इस्लाह का, ताकि वो शख्स अपनी इस्लाह करके उन मानों में, सही मानों में काम कर सके जैसे कि पूरी जो कम्युनिटी है वो उससे तवक्को करती है। लेकिन अगर आप पहले ही हिस्से में उसको काट देंगे और फिर नए लोगों को डेवलप करेंगे तो इस तरह काम चलेगा नहीं। सही। क्या जिम्मेदारी है एक समाजी कारकुन की या समाजी रहनुमा की जब वो इस खिदमत के शोबे या इस फील्ड में आता है? जिम्मेदारी क्या है उसकी? जिम्मेदारी, जब वो इस जिम्मेदारी को कबूल कर ले कि और समाजी खिदमत करने का एक तरह से वो अहद कर ले, तो उसकी जिम्मेदारी यही है कि वो अपने आप को इखलास के ऊपर कायम रखने की कोशिश करे, क्योंकि ये वो एक काम है कि जिसमें शैतान हमा वक्त उसके गिर्द ज़ाहिर है कि घूमता रहेगा और उसको वसवसा अंदाजी भी करेगा, उसको मुब्तला करेगा अपनी खुद पसंदी में भी, और उस पूरे काम के अजर व सवाब को ज़ाया करने पर। तो इसमें तो बहुत बड़ी जिम्मेदारी यही है, सबसे पहले इंडिविजुअल जिम्मेदारी जो है कि वो अपने आप को इखलास पर कायम रखने की कोशिश करे। फिर सेकंड नंबर पर उसकी जिम्मेदारी ये है कि वो लोगों के साथ जब वो मामला करे, समाजी खिदमत अंजाम दे, तो उसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत को ज़िंदा करने की नीयत करे। कि हुजूर ने फरमाया कि जिसने मेरी एक ऐसी सुन्नत को ज़िंदा किया कि जो फना हो रही थी, तो फरमाया कि उसके लिए 100 शहीदों का सवाब है। तो सुन्नत को जिंदा करने की नीयत करे कि जब लोग कोई एक दूसरे को पूछने वाला नहीं है, जुल्म और बर्बरियत आम है, लोग एक दूसरे के लिए साथ दस्तों गिरेबां हैं, तो ऐसे में मैं ये काम कर रहा हूँ अल्लाह की तौफीक से, तो मेरी नीयत क्या होनी चाहिए? तो वो अच्छी नीयतें करे और लोगों के साथ भी अपना बिहेवियर अच्छा रखे, तो इंशाल्लाह उसकी बरकतें दुनिया में भी पाएगा और आखिरत में भी इंशाल्लाह वो सुरखरू होगा। क्या वाकई समाजी खिदमत मकसद रही है या फैशन बन गई? मकसद रही है या फैशन बन गया? असल में तो ज़िंदगी का मकसद ही हर मुसलमान का ये होना चाहिए कि वो समाजी खिदमत के लिए पैदा हुआ। पैदाइश का मकसद अल्लाह की इताअत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, औलिया किराम से ताल्लुक़ और ज़िंदगी में इंसानियत की फलाह के लिए काम करना, ये तरतीब है। अगर इससे कहीं इंसान निकलता है तो फिर वो दिखावा है। अब दूसरी बात, आगाज़ कहाँ से होगा? आगाज़ घर से होगा। अगर आप अपने घर वालों को खुश नहीं रख रहे और हर जगह चिराग जला रहे हैं, सब बेकार है। पहले बच्चों को दीन सिखाइए, खुद भी दीन पर कायम रहिए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब वो कहा है कि अल्लिमू औलादकुम हुब्बर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी औलाद को मोहब्बत सिखाइए हुजूर की, उसके बाद मामला ठीक हो जाते हैं। जिससे मोहब्बत होती है ना, तो फिर वही आपकी मिसाल बनता है और वही आपकी जिंदगी का मियार बनता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत तो हमारी कमजोर है और दावे हमारे बहुत बड़े बड़े हैं, तो मामला कहाँ से बनेगा? तो अल्लाह तबारक व तआला तक जाने के लिए रास्ता हुजूर की मोहब्बत, और मोहब्बत जो हुजूर से करेगा वो हुजूर की उम्मत से भी करेगा। क्या बात है मुफ्ती साहब, आप क्या समझते हैं, फैशन बन गया है या मकसद बाकी है, या इसमें कुछ काम करने की जरूरत है? दोनों तरह की चीज़ें नज़र आती हैं माशरे के अंदर। फैशन भी मतलब इस मामले में नज़र आ रहा है, खुद नुमाई तशहीर भी नज़र आ रही है, और इखलास वाले भी हैं। ज़ाहिर है कि मुखलिसीन अल्लाह की ज़मीन पर बहुत ज़्यादा बड़ी पैमाने पर अभी भी मौजूद हैं, जिसकी वजह से कि शायद ये भी ज़मीन और आसमान अभी तक कायम व बरकरार हैं और हम लोग जी रहे हैं इन अल्लाह वालों नेक लोगों का सदका है। तो ऐसे माशरे के अंदर जबकि दोनों किरदार हमारे सामने मौजूद हैं, तो हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम हत्तल इम्कान खुद भी अपनी भी इस्लाह करने की कोशिश करें और लोगों की भी इस्लाह की कोशिश करें। और बहुत अच्छी बात कही अभी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करें, और उनकी मोहब्बत का तकाजा ये है कि उनकी उम्मत से हम मोहब्बत रखें और उनके अंदर अपना किरदार अदा करें, क्योंकि हदीस में फरमाया कि अल खल्क़ु अयालुल्लाह, जो मखलूक खुदा होती है वो अल्लाह ताला के नज़दीक आयाल का दर्जा रखती है। कहाँ जाकर ये खुदनुमाई बन जाती है समाजी खिदमत? कौन सी हद है जिसको क्रॉस किया और यहाँ से खुदनुमाई शुरू हो गई? इस हद का तो कोई मतलब जाहिर में निशानी नहीं लगा सकते हम, इसका ताल्लुक वही नीयत पर है, आपके कल्बी इरादों पर है, जिसको अल्लाह तबारक व तआला जानता है। वहाँ से फिर वो रियाकारी भी बनती है और वहीं से इखलास भी पैदा। वैसे इसमें शैतान जरा तैयार नहीं होता? शैतान तो बहुत ज्यादा पैमाने पे इसका ताल्लुक जिंदाबाद मुर्दाबाद से भी ज्यादा है।
बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल नूरानी साहब, आप तशरीफ़ लाए और बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई। डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका भी बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, आप भी तशरीफ़ लाए। मोहतरम नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम और हमने आज कोशिश की कि इस पर सहर हासिल गुफ्तगू हो कि जो लोग समाजी खिदमात अंजाम दे रहे हैं असल में वो फैशन के तौर पर अंजाम दे रहे हैं या अपने टाइम को जो है गुजारने के लिए अंजाम दे रहे हैं या वाकई उनका मिशन भी है और मकसद भी है। तो गुफ्तगू का खुलासा ये है कि सबसे ज़्यादा और सबसे पहली बात और बुनियादी बात यह है कि इंसान की अपनी नीयत पर मुनहसर है। हमें नहीं मालूम कि वो किस नीयत से ये काम कर रहा है, लेकिन हुस्न ज़न रखना चाहिए और बेजा तनकीद के बजाय उन लोगों की हौसला अफजाई कीजिए जो समाजी खिदमत का फरीज़ा सर अंजाम दे रहे हैं, और उन लोगों की हौसला शिकनी कीजिए कि जो समाजी खिदमत के नाम पर इसे अपनी ज़ाती नमूद नुमाइश का ज़रिया बना रहे हैं। आज के इस प्रोग्राम में ये भी इसका कंक्लूजन है और ये भी बात इसमें सामने आई कि मिल्लत के हर फ़र्द की ये जिम्मेदारी है कि वो खिदमत इंसानियत का फरीज़ा सर अंजाम दे। ये चंद लोगों की जिम्मेदारी नहीं है। सरकार दो आलम वसल्लम की ज़िंदगी, उनकी सीरत, उनकी हयात तैयबा हमें इस बात का दर्स देती है कि हर मुसलमान पर यह लाजिम है कि वो इंसानियत की खिदमत करे। इन चीज़ों से बचना चाहिए कि मैं ज़ाती तौर पर नफली हज और उम्रे करता रहूँ और मेरे ख़ानदान में, मेरे अहल खाना में, मेरे पड़ोस में, मेरे अकारिब में, मेरे अजीज़ों में लोग सिसकती हुई ज़िंदगी गुजार रहे हों। अपने मेज़बान शब्बीर अबू तालिब को इस दुआ के साथ इजाज़त दीजिए कि या रब्बी बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदना वग़फ़िर लना मा मदा या वासिअल करमी। अल्लाह।